बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सच्ची कहानियों में खुशामदीद। व्यूअर्स, आज फिर आपके लिए नहायत दिलचस्प कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ। नए आने वाले साथियों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच्ची कहानियाँ सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। चलें अपनी कहानी शुरू करते हैं। तो अम्मी, आपके ख्याल में हमारे घर में असरात हैं? यहाँ जिन रहते हैं? मैंने अम्मी से पूछा। और क्या, अल्लाह ने जिन और इंस दोनों पैदा किए हैं। हर घर में इंसानों के साथ जिन भी रहते हैं, कहीं अच्छे कहीं बुरे। हमने जब ये घर ख़रीदा था तो इस घर में पहले से काली बिल्लियाँ मौजूद थी। हमारी नानी कहती थी घरों में जिन्नात अक्सर बिल्लियों या छिपकलियों की शक्ल में रहते हैं। वो दिन और आज का दिन इस घर से कभी बिल्लियाँ नहीं गईं। एक दिन भी घर बिल्ली से खाली नहीं रहा। तुमको वो काली बिल्ली याद है जो पानी की मोटर के पास बैठी रहती थी, जिसको एक स्कूटर वाला मार गया था? कैसे घसीटते हुए अपने ज़ख्मी जिस्म को लेकर आई और वहीं अपनी जगह पर आकर मर गई, और इसके मरते ही दूसरी काली बिल्ली आकर बैठ गई। अरे छोड़िए अम्मी, आप तो सबका इतना ख्याल रखती हैं। ये तो बिल्लियां हैं, यहाँ तो इंसान आकर नहीं जाते। अगर जिन हैं तो नज़र आए। मैं नहीं मानती, सब फरसूदा बातें हैं। मैं ये कहते हुए एक झटके से खड़े हो गई। हमारा घर बहुत पुराना था। लाहौर किले पर वाक़या बड़े बड़े कमरों दालानों वाला वसी और रीज़ ये 2 मंजिला मकान, जिसमें बहुत खूबसूरत राहदारियाँ भी थी। अगर आज भी लाहौर पुराने किले के इलाके से गुजरें तो वहाँ वाक़या पेट्रोल पंप के पीछे पीले पत्थरों से बना वो मकान आज भी मौजूद है। चारों तरफ उगी जंगली झाड़ियाँ इस बात का सबूत है कि वहाँ अब किसी की रिहाइश नहीं है। लेकिन क्या वाकई वहाँ किसी की रिहाइश नहीं है? मुझे इन बातों पर बिल्कुल यकीन ना था। अम्मी मुझसे अक्सर यही कहती थी कि ऐसी बातें मत किया करो, इनके होने के सबूत ना मांगा करो। अगर ये सबूत देने पर आ गए तो फिर हमें ही परेशानी होगी। अम्मी डर जाती और मैं लापरवाही से हंस देती। इन दिनों में पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से नफ्सियात में मास्टर्स कर रही थी। मेरी बड़ी बहन आलिया शादी के बाद ऑस्ट्रेलिया चली गई थी, लेकिन इनकी बेटी मनाहिल को अम्मी ने गोद ले लिया था। छोटी सी मासूम सी मनाहिल सारे घर में खेलती फिरती और हम सब का और ख़ासकर अम्मी का दिल बहला रहता। नानी अम्मा, आपको पता है ऊपर वाले घर में जिन बाबा रहते हैं। इनके 4 बच्चे हैं, 2 छोटे छोटे भी हैं जो मेरे साथ खेलते हैं। मैंने इनकी अम्मी से कहा, आप खाना पकाते हुए हमारे प्याज क्यों लेती हैं? तो वो कहने लगी कि ये हम ख़रीद कर लाते हैं। लेकिन नानी अम्मा, वो तो हमारे टोकरे से निकाल रही थी। और पता है, अली भाई जो है ना, वो सोबिया खाला के साथ पढ़ते हैं। वो कह रहे थे कि तुम्हारी खाला बहुत खूबसूरत हैं, मैं इनसे शादी करूँगा वरना किसी से नहीं। नानी अम्मा, मैंने इनसे कहा, हम तो आपसे अपनी खाला की शादी नहीं करेंगे, आप तो किसी को नज़र भी नहीं आते। तो वो हंसने लगे। मासूम सी मनाहिल अपनी दोनों पोनियों को हिला हिला कर बातें कर रही थी और अम्मी दम बखुद बैठी थी। या इलाही खैर। मनाहिल के चुप होते ही अम्मी के मुंह से निकला, अरे मेरी बच्ची, तुम क्यों खेलती हो ऊपर जाकर? क्या वो लोग तुमसे बातें करते हैं? तुमको नज़र आते हैं? अम्मी ने घबरा कर झपटने के से अंदाज में मनाहिल को अपनी गोद में समेटते हुए इससे पूछा, अरे वाह वाह, इंसान तो हमें मुंह नहीं लगाते और जिन्नात आशिक हो गए हैं। अरे दरो दीवार सुन रहे हो? मिस सोबिया पर जिन आशिक हो गए हैं। हम भी परिस्तान की बहू बनेंगे। अरे मेरी गुड़िया, इनसे कहना हमारी खाला कह रही हैं, मुकर न जाना, इंतज़ार करना, ज़िंदगी भर मोहब्बत करना, और ख़बरदार जो किसी से भी हमारे अलावा शादी की। मेरा हंस हंस कर बुरा हाल हो रहा था। मैं तो पकोड़े तल रही थी। किचन से सर निकाल कर बोली, अरे चुप रह कमबख्त, क्या ओल फोल बक रही है? ये जिन्नात हैं, ये घेर लेते हैं, शादी नहीं होने देते, कवारी बैठी रहेगी। मना करती हूँ, फूल ना पहन, खुशबू ना लगा, बाल मत खोल, मगरिब के वक्त छत पर ना जा। लेकिन तू नाफरमान सुनती कब है? देख लिया अंजाम। अरे आज ही जाती हूँ हाफिज जी के पास, लाती हूँ कोई नजरे बद की दुआ। अम्मी की फिक्र हद से ज़्यादा थी। मेरा हंसी के मारे बुरा हाल था और मनाहिल गुड़िया शोशा छोड़कर अपनी गुड़ियों से खेलने में मगन हो चुकी थी। फिर तो एक सिलसिला था जो चल निकला। हमारा घर 2 मंजिला था। घर में लोग ही कितने थे।
मैं, मेरा भाई ताहिर, अम्मी और मनाहिल। इतना बड़ा घर खाली पड़ा रहता। ऊपर और नीचे मिलाकर 10 तो कमरे थे। ऊपर की मंजिल में 5 कमरे, बड़े बड़े बरामदे और एक बहुत बड़ा किचन था जो कभी इस्तेमाल नहीं होता था, लेकिन एक तरह से अनाज और बावर्ची खाने से मुंसलिक चीज़ों का स्टोर था। लहसुन, प्याज, आलू अम्मी स्टॉक में रखती और टोकरे ऊपर के बावर्ची खाने में रखे रहते। अम्मी बुनियादी तौर पर घर और घर से वाबस्ता सामान की शौकीन औरत थी। जो कोई फैसलाबाद या कराची जाता, अम्मी ख़ास कर चीनी के प्याले, प्लेटें, कप मंगवाती। जो एक्स्ट्रा सामान होता वो ऊपर वाले पोर्शन के किचन में सजा दिया जाता। ऊपर का पोर्शन बहुत कम इस्तेमाल होता था, लेकिन अम्मी सफाई का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती। रोज़ मगरिब के वक्त सारे घर की बत्तियाँ जला देती। अगर बत्तियाँ जलाती, अगर वो सीढ़ियाँ धोती तो बाकायदा आवाज़ लगाती, अगर कोई है तो हट जाए, ऐसा ना हो पानी कपड़े ख़राब कर दें। मैं हंस देती, लेकिन अम्मी को मेरी परवाह कब थी। बिल्ली को खास कर अपने हाथों से दूध पिलाती। फिर ऊपर वाले हिस्से में अजीब वाक़यात होने लगे। इस्तेमाल में ना होने के बावजूद ऐसा लगता कि ये पोर्शन भी इस्तेमाल हो रहा है। गुस्ल खाने हमेशा गीले मिलते, ऐसा लगता अभी कोई नहा कर निकला है। घर में कूड़ा मिलता। सोफ़ों की गद्दियाँ अक्सर बेतरतीब होती। फजर के वक्त पानी गिरने की आवाज़ आती, ऐसा लगता जैसे कोई वज़ू कर रहा है। लॉक दरवाजे खुद ब खुद खुल जाते और खुले दरवाजे लॉक हो जाते। वो सबूत पेश करने लगे थे। मुझे ऊपर जाते हुए अब डर लगने लगा था, लेकिन मैं जाहिर नहीं करती थी। जब मैं नीचे लॉन में बैठकर पढ़ रही होती तो ऐसा लगता कि कोई मुझे टिकटिकी बांधे देख रहा है, और जब मैं ऊपर नज़र करती तो कोई जल्दी से हट जाता, लेकिन अक्सर मुझे परछाइयाँ सी नज़र आ जाती। कभी कभी मैं नीचे से आवाज़ लगाती, अरे भाई ये तो कोई बात ही नहीं। एक तो आप लोग हमारे घर में बगैर किराए के रहते हैं, किराया नहीं देते, तो कम से कम यूटिलिटी के बिल ही दे दिया करें। हम कौन से रईस हैं, हमारे तो अब्बा भी नहीं हैं। और फिर अक्सर हमारे यूटिलिटी के बिलों पर क्रेडिट मिलने लगा। अम्मी कहती, अरे ये ऊपर वाले बिल भर रहे हैं। मैं भी दिल में यही सोचती, कहीं वाकई ऐसा तो नहीं, लेकिन अम्मी से कहती, अरे मेरी प्यारी अम्मी, ऐसी कोई बात नहीं, यकीनन महकमे वालों से एड्रेस में कोई गलती हो गई होगी। कभी शाम के वक्त कौरमे और जर्दे की खुशबुएं आने लगती तो मैं नीचे से आवाज़ लगाती कि भाई ये तो कोई बात नहीं, हम माश की दाल खाएं और आप लोग कौरमे उड़ाएं, कुछ पड़ोसियों का ये ख्याल कर लिया करें। और फिर थोड़ी देर बाद कहीं ना कहीं से बादाम वाले कौरमे और ज़ाफ़रानी जर्दे की ट्रे सच कर आ जाती। अम्मी कहती, ऊपर से आया है, और मैं झुंझला कर कहती, कैसी बातें कर रही हैं अम्मी, सामने जोया की अम्मा ने भेजा है। तो अम्मी मुस्कुरा कर कहती, अरे बेटा इनके लिए बहरूप भरना कौन सी बड़ी बात है। लेकिन मैं मानने के लिए तैयार ना होती। एक दिन मैं यूनिवर्सिटी में क्लास से निकली तो मेरी दोस्त शाजिया ने कहा, सोबिया तुम्हारे भाई ताहिर तुमको लेने आए हैं। ताहिर? मैंने हैरानगी से ज़ेर लब दोहराया। खैरियत, तुम मुझे कैसे लेने आ गए? तुमको मेरा ख्याल कैसे आ गया? मैं यूनिवर्सिटी में ताहिर को देखकर वाकई हैरान थी। बस सोचा आज धूप बहुत तेज़ है, तुम धूप में कैसे आओगी। सो मैं अपने दोस्त की गाड़ी लेकर आ गया। इसने मेरे लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोलते हुए लापरवाही से कहा, या अल्लाह मर्सिडीज़। मेरे मुंह से बेसाख्ता निकला। तुम्हारा कौन सा ऐसा दोस्त है जिसको मैं नहीं जानती जो कि मर्सिडीज़ रखता है? मैं हैरान थी। है एक, तुम कल कह रही थी ना कि मर्सिडीज़ में बैठने का तुमको बहुत शौक़ है। इतनी मामूली सी बात को तुम इतनी हसरत से कह रही थी, तो मैंने सोचा तुम्हारी एक मामूली सी ख्वाहिश तो कम से कम मैं पूरी कर दूं। सो मैं आ गया। ताहिर गाड़ी ड्राइव करते हुए बोला, लेकिन तुम तो इस वक्त ऑफिस गए हुए थे, तुमने कब सुन लिया और तुमने ड्राइविंग कब सीखी? एक मौमा था जो मुझसे सुलझ नहीं रहा था। अरे भाई तुम बहुत सवाल करती हो। अच्छा बताओ और क्या चाहती हो? कम से कम जो मुट्ठी में है वो तो हाजिर कर दूंगा। मैं बस टुकर टुकर इसकी शक्ल देख रही थी और सिर्फ चंद मिनट में घर आ गया। मैं बिल्कुल खामोशी से गाड़ी से उतर गई और वो गाड़ी पार्क करने लगा। अंदर दाखिल होते ही अम्मी से मुलाकात हुई। अरे मेरी बच्ची, अच्छा हुआ तो जल्दी आ गई। आज ताहिर की तबीयत बहुत ख़राब है, 104 बुखार है, सो रहा है। तुम भाई के पास बैठो, मैं डॉक्टर मलिक को लेकर आती हूँ। मैंने फटी फटी आंखों से पहले बेसुध लेटे ताहिर को देखा और उल्टे पांव भागकर गाड़ी पार्क करते हुए ताहिर को देखने दरवाजे पर गई, लेकिन वहाँ किसी भी गाड़ी का कोई नामो निशान नहीं था। इसी तरह शब रोज़ गुजरते रहे।
अम्मी के अचानक बीमार होने से घर में अजीब सी अफरा तफरी फैल गई। अम्मी को सर दर्द की शिकायत से हम अस्पताल लेके गए तो इब्तदाई टेस्टों से ही ये बात पता चली कि अम्मी को ब्रेन ट्यूमर है। सो हम सब की तो जैसे कमर ही टूट गई। खर्चे मुंह खोले खड़े थे। ताहिर की महदूद तनख्वाह में क्या होगा, एक सवाल था जो हम दोनों बहन भाई खामोशी की ज़ुबान में एक दूसरे से करते थे। फिर अक्सर घर में मुख्तलिफ जगहों से पैसे मिलने लगे। कभी अलमारी में पैसे पड़े होते, कभी नेमत खाने से और कभी झाड़ू देते हुए टीवी के पीछे से मिल जाते। अम्मी का इलाज आराम से होने लगा। कुछ अनजाने लोगों की आमदरफ्त बढ़ती गई। बड़ी बड़ी खूबसूरत गिलाफी आंखों वाली औरतें अक्सर आती, अम्मी से बातें करती, घर में बैठकर कुरान पढ़ती और अम्मी की सेहत के लिए दुआ करती। जो मैं अम्मी से इनके बारे में पूछती तो अम्मी लाइल्मी का इजहार करती, फिर कहती मुझे याद नहीं। लेकिन कैसी खूबसूरत और शरीफ औरतें थी। दरअसल हमारा तो दयाल तो था ही नहीं और अम्मी का सारा महका अफ़गानिस्तान से था, इसलिए हमारा हल्का अहबाब बहुत महदूद था। लेकिन ना जाने ये लोग कौन थे जो खुद ब खुद आने लगे थे और अपने रिश्तेदारों को भी लाने लगे थे। एक रोज़ अम्मी की तबीयत बिगड़ गई। किसी ने कहा किसी मौलवी को दिखाओ, कोई दम दरूद करवाओ। सो मैं फिर दोस्त कॉलोनी में वाक़या एक मस्जिद के इमाम साहब के पास अम्मी को ले गई। इमाम साहब ने सदका देने को कहा। मैं चुप की चुप रह गई। सदका क्या देते, यहाँ तो इलाज भी ना जाने कौन करवा रहा था। 4 बकरे सदके में कौन देता। मैं चुप हो गई। फिर घर में एक अजीब बात हुई। रोज़ एक बिल्ली अम्मी के सरहाने बेड के नीचे सो जाती और सुबह मुर्दा हालत में मिलती। इस तरह बरसों से रहने वाली 4 बिल्लियों ने अपनी जान मेरी अम्मा पर सदका कर दी और मैं घंटों इन बिल्लियों के बारे में सोच सोच कर रोती रहती। वो एक सोती जागती कैफियत थी। डॉक्टर ने अम्मी के लिए ऑपरेशन तजवीज़ किया था, जिसका खर्चा तकरीबन 3 लाख रुपए था। जेवरात बिक चुके थे, कर्जा बहुत चढ़ गया था। मैं पैसों के इंतज़ाम के बारे में सोच रही थी कि मैंने देखा ऊपर से एक दाढ़ी वाले इंतहाई नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग और इनके साथ नीली आंखें, गोरे रंग वाला एक इंतहाई खूबसूरत नौजवान मेरे पास आया। इन्होंने मेरे पास बैठकर कहा, बेटा तुम क्यों परेशान होती हो? आपा का ऑपरेशन ज़रूर होगा, हम करवाएंगे। वो हमारी भी तो बहन है। तुम बेफिक्र रहो और सुन लो, तुम ज़िंदगी बहुत कामयाब गुजारोगी। मैंने हैरत से कहा, क्या वाकई? वो मुस्कुराए और कहा, लाओ तुम्हारी कलाई पर लिख दें। फिर इन्होंने जेब से सुनहरी रोशनाई वाला एक पेन निकाला और मेरी दाईं कलाई पर लिखा, जो चाहोगी वो पाओगी, और मेरी आंख खुल गई। इस अजीब व गरीब ख्वाब के असर से मैं कितने दिन तक बाहर ना आ सकी। बमुश्किल एक दिन गुजरा था कि अम्मी के ऑपरेशन के पैसों का बंदोबस्त हो गया। ताहिर ने कहा कि मेरा एक दोस्त अभी अभी आया है, पूरे 3 लाख रुपए देकर गया है। कह रहा था इसने कभी मुझसे उधार लिए थे, मुझे तो याद ही नहीं, लेकिन वो कह रहा था हाँ मुझे मालूम है, पैसों का बंदोबस्त हो गया है। मैंने गुमसुम से अंदाज में कलाई को पढ़ते हुए कहा, जिस रात अम्मी का ऑपरेशन था हमारा घर खुला था, हम में से कोई घर में नहीं था। मोहल्ले वाले कहते हैं सारी रात या हफीज़ों की आवाज़ें आती रहीं और पूरा घर सुनसान था। लेकिन अब मुझे ना जाने क्यों हैरत नहीं होती थी। अम्मी का ऑपरेशन कामयाब नहीं हुआ। अम्मी हमें छोड़कर चली गईं। हम दोनों तन्हा रह गए। जिस दिन अम्मी का इंतकाल हुआ, इस कदर लोग थे और वो चेहरे थे जो हमने कभी नहीं देखे। कुछ मर्दों ने बाहर का इंतज़ाम संभाल लिया, कब्र की तैयारी से लेकर हाजरीन के खाने तक का इंतज़ाम, और औरतों ने पूरा घर संभाल लिया। और फिर तदफीन के बाद वो लोग सब चले गए। अम्मी के साथ सब ही चले गए। मैंने इन लोगों को फिर कभी नहीं देखा। वो अम्मी के कदरदान थे और अम्मी इनकी। अम्मी की बीमारी की वजह से हम पर काफ़ी कर्जा भी चढ़ गया था। हम इस घर को बेचना चाहते थे। वैसे भी अम्मी के बगैर इस घर में रहना मुश्किल हो गया था, लेकिन कोई इस घर पर हाथ नहीं रख रहा था कि वो सारे इलाके में आसिफ ज़दा मशहूर हो गया था और हम दोनों बहन भाई कर्जदारों से परेशान थे। वो एक इंतहाई सर्द रात थी। मूसलाधार बारिश हो रही थी, बिजली नहीं थी। हम खाना खा रहे थे। यकदम ताहिर को एहसास हुआ कि मनाहिल नहीं है। मनाहिल कहाँ है? ताहिर ने मुझसे पूछा। पता नहीं, एकदम मुझे भी एहसास हुआ मनाहिल बहुत देर से हमारे साथ नहीं है। मनाहिल मनाहिल, हम दोनों खाना वाना सब भूलकर मनाहिल को आवाज़ें देने लगे। देखा तो मनाहिल ऊपर से चली आ रही है। मनाहिल अंधेरे में ऊपर क्या कर रही थी? ताहिर ने इसे डांटा।
جب سے امی کا انتقال ہوا تھا ہم ایک دوسرے کے بارے میں بہت حساس ہو گئے تھے۔ کچھ نہیں، طاہر ماموں میں کھیل رہی تھی اور جن بابا کے بچوں کے ساتھ آم کھا رہی تھی۔ آم؟ اور اس موسم میں نے سردی سے کپکپاتے ہوئے بے یقینی سے پوچھا۔ ہاں صوبیہ خالہ، آم، اتنا مزہ آ رہا ہے، اوپر لائٹ بھی آ رہی ہے۔ لائٹ؟ میں نے گھپ اندھیرے زینے کی طرف دیکھتے ہوئے حیرت سے پوچھا۔ بیٹا بس اتنی سی گپ مارو جتنی برداشت ہو سکتی ہے، اندھیرا ہو رہا ہے اور تم کہہ رہی ہو لائٹ جل رہی ہے۔ میں جھنجھلائی۔ صوبیہ، تم بھول گئی امی کیا کہتی تھی؟ یہ مافوق الفطرت لوگ ہوا کرتے ہیں، ان کے ہاں لائٹ کیوں جائے گی؟ لیکن ہم کو نظر نہیں آ رہے۔ مناہل کیونکہ معصوم بچی ہے اس لیے اسے سب کچھ نظر آتا ہے، اور امی یہ بھی بتاتی تھی کہ پرستان میں ہر پھل سارے سال ہوتے ہیں۔ ہاں لیکن ہمارے لیے تو مصیبت کھڑی کر دی نا، ایک گھر بیچنا عذاب ہو گیا۔ کیا یہی چلن ہوتا ہے اچھے لوگوں کا؟ کوئی نہیں خرید رہا تو خود خرید لیں۔ ہم دونوں بہن بھائی قرضہ اتارنے کے بعد اپنے ایک رشتے کی خالہ کے پاس دبئی شفٹ ہونا چاہتے تھے، جس میں سب سے بڑی رکاوٹ یہ مکان کھڑا تھا۔ اچھا جاؤ مناہل، جن بابا سے کہو ایک آم ہماری خالہ کے لیے بھی دے دیں۔ طاہر نے جھگڑا ختم کرنا چاہا تھا۔ چند ہی لمحوں بعد مناہل دسمبر کی سرد رات کو تقریباً 2 کلو وزنی ایک آم لیے اوپر سے نیچے آ رہی تھی۔ میں اس کے ہاتھ میں آم کو دیکھ کر حیران رہ گئی اور اس نے مزے سے کہا، صوبیہ خالہ، علی بھائی کہہ رہے تھے اپنی خالہ سے کہنا ہم جھوٹ نہیں بولتے، وہ آم کھا لیں اور جو کہیں تو کچھ اور پیش کریں۔ میں اور طاہر دونوں حیران تھے۔ آم بے موسم اور بے حد میٹھا اور لذیذ تھا۔ اب تو آپ کو یقین آ گیا نا کہ جن بابا اوپر رہتے ہیں۔ مجھے تو مناہل بھی اس وقت جن ہی لگ رہی تھی۔ اچھا مناہل، مجھے دکھاؤ کون ہے وہ تمہارے جن بابا اور وہ علی بھائی۔ میں نے بے اختیار مناہل کا ہاتھ پکڑ کر اندھیری سیڑھیوں پر قدم رکھ دیا اور مناہل مجھے لے کر برسوں سے بند سٹور میں چلی آئی۔ بارش میں پانی کی تیز آواز، سرسراتی کپکپاتی ہوا، اندھیرا سناٹا اور سناٹے میں گونجتی کچھ عجیب سی سرگوشیاں۔ میرا دل ڈر سے کانپ رہا تھا۔ میں نے اس معصوم سی بچی کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا۔ لگتا تھا میرے قدم من بھر کے ہو گئے ہیں، اب میں کبھی پیر نہ اٹھا سکوں گی۔ وہ رہے جن بابا اور علی بھائی۔ مناہل نے انگلی اٹھا کر کونے کی طرف اشارہ کیا۔ کہاں؟ میری آواز اور جسم دونوں لرز رہے تھے۔ مناہل، تم کو اندھیرے میں کیسے نظر آ رہا ہے؟ اندھیرا کہاں ہے خالہ، اتنی تو روشنی ہو رہی ہے، مناہل معصومیت سے کہہ رہی تھی۔ میں نے گھور اندھیرے میں جھنجھلاتے ہوئے پوچھا، کیا یہاں روشنی ہو رہی ہے؟ اتنی چھوٹی سی جگہ پر جن بابا کیسے ہو سکتے ہیں؟ میں نے آواز کو مضبوط کرنے کی کوشش کی۔ وہ سامنے تو بیٹھے ہیں، سانپ بنے ہوئے۔ مناہل کی آواز سرسراتی ہوئی محسوس ہوئی۔ چاروں طرف سانپوں کی پھنکاریں محسوس ہو رہی تھی۔ کوئی رینگتا ہوا پیروں میں لپٹ گیا۔ میں گھبرا کر پلٹی تو ایک زوردار آواز کے ساتھ دروازہ بند ہو گیا۔ یکدم سٹور روشنی سے جگمگا گیا اور سامنے 2 سیاہ شیش ناک پھن پھیلائے بڑی بڑی آنکھیں پھاڑے مجھے دیکھ رہے تھے۔ میں بے ہوش ہونے کو ہی تھی کہ میرا حلق خشک ہو رہا تھا اور میری آواز جیسے بند ہو گئی کہ ایک ناگ نے بل کھایا اور پھر میرے سامنے ایک حسین نیلی آنکھوں اور شہابی رنگت والا باوقار نوجوان کھڑا تھا۔ اس نے مناہل کو گود میں اٹھایا اور میرے پاس چلا آیا۔ آپ گھر بیچنا چاہتی ہیں؟ بیچ دیجئے۔ آپ ہم سے دور جانا چاہتی ہیں؟ چلی جائیے، لیکن یاد رکھیے گا ہم نے زندگی میں صرف آپ سے محبت کی ہے، صرف آپ سے۔ اس نے افسردگی سے کہا اور باہر نکل گیا۔ میں نیچے کیسے آئی کچھ نہیں جانتی۔ میں بے ہوش ہو گئی تھی یا کوئی مجھے نیچے لے آیا تھا، مجھے کچھ یاد نہیں۔ یاد ہے تو صرف اتنا کہ ہمارا مکان جو بکنے کا نام نہیں لے رہا تھا، صبح صبح اس کا ایک گاہک آ گیا۔ اس نے ہمارا گھر ہماری شرائط پر خرید لیا اور 2 دن میں ہمارا گھر بک گیا۔ جس دن میں نے پیپر سائن کیے میں بہت روئی کہ اس گھر میں میرا بچپن بیتا، جوانی آئی، میرے ابا کا وہیں انتقال ہوا اور میری امی نے آخری سانسیں بھی اسی گھر میں لی تھی، اور کچھ اور بھی تھا جس کے لیے میں بہت اداس تھی۔ جب میں اپنے گھر سے نکلتے ہوئے ایک آخری الوداعی نگاہ اس گھر پر ڈال رہی تھی تو یکدم ٹیلی فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ میں نے لپک کر اس گھر میں اپنی آخری کال ریسیو کی۔ دوسری طرف جو تھا اس کی آواز میں اب قبر میں لیٹ کر بھی پہچان لوں گی۔ آپ گھر بیچنا چاہتی تھی، گھر بک گیا۔
آپ جانا چاہتی تھی، آپ جا رہی ہیں۔ یہ گھر ہمارے پاس آپ کی امانت ہے، ہم اس گھر میں ہمیشہ آپ کا انتظار کریں گے۔ آپ کو یہ گھر ہمیں واپس کرنا ہے کیونکہ آپ اس گھر سے محبت کرتی ہیں اور ہم آپ سے۔ اس نے فون بند کر دیا اور میں ریسیور تھامے پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ میں اور طاہر دبئی شفٹ ہو گئے۔ میری شادی مدثر سے طے پائی۔ مدثر ایک بہت اچھے انسان تھے۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے 3 پھول جیسے بچوں سے بھی نوازا۔ وقت گزرتا گیا اور یوں 20 سال بیت گئے۔ مدثر کی وفات کے بعد میں واپس پاکستان لوٹ آئی کیونکہ میرے تینوں بچے بیرون ملک تعلیم مکمل کرنے گئے ہوئے تھے۔ مدثر کی وفات کے بعد ویسے بھی میں خود کو بہت اکیلا محسوس کرتی تھی، اس لیے میں واپس پاکستان لوٹ آئی۔ وہ دسمبر کی ایک انتہائی سرد اور سیاہ رات تھی۔ ہر چیز منجمد تھی، ہر سو ہو کا عالم تھا۔ سردی سے کپ کپاتے بدن کو گرم کرنے کی کوشش میں نے اپنے سرخ ویلوٹ کے سوٹ کے گرد سیاہ گرم شال لپیٹی اور ڈرائیونگ کرتے ہوئے کھڑکی سے باہر دیکھنے کی کوشش کی۔ یکا یک گاڑی ایک جھٹکے سے اچانک رک گئی۔ میں نے گھبرا کر روڈ پر نگاہ دوڑائی۔ سڑک سنسان تھی، روڈ پر ویرانی کا عالم تھا۔ دور تک کوئی گاڑی نظر نہیں آ رہی تھی۔ 4 سو گہرا اندھیرا بڑھ رہا تھا۔ اس سڑک پر جہاں لمحے لمحے زندگی رواں دواں تھی، کچھ نہ تھا سوائے ہواؤں کے شور اور پتوں کی سرسراہٹ کے۔ میں نے گاڑی کی چابی گھمانا چاہی مگر چابی نہیں تھی۔ اس قدر شدید سردی میں کسی انہونی کے احساس سے میرے ماتھے پر پسینے کے قطرے نمودار ہونا شروع ہو گئے۔ گیئر ساکت تھا، پھر اچانک ہی گاڑی خود بخود پیچھے کی طرف حرکت کرنے لگی۔ میں نے بریک لگانے کی کوشش کی مگر بے سود۔ میرے کنٹرول میں کچھ نہ رہا تھا۔ میں نے گاڑی کے دروازے کھولنے چاہے مگر وہ بھی نہ کھل سکے۔ گاڑی لاک ہو چکی تھی اور پھر ریورس میں چلتے چلتے گاڑی ایک جھٹکے سے رک گئی۔ اس دھند بھرے پرسرار اندھیرے میں میری نگاہ اس چمکتے ہوئے دروازے پر جا رکی اور میں بے اختیار ہی کسی معمول کی طرح ہپنوٹائز سی کیفیت میں گاڑی سے اتری اور سامنے نظر آتے دروازے کی طرف بڑھنے لگی۔ باہر سے بوسیدہ نظر آنے والا مکان اندر سے ایک شاندار محل کی صورت تھا۔ سنہرے چمکتے دروازے اور کھڑکیاں اور ان پر لہراتے قیمتی خواب کے پردے بہت ہی حسین لگ رہے تھے۔ وہ آ گئیں بھائی جی، وہ آ گئیں۔ میں حیران ہو کر چاروں طرف گردن گھما کر دیکھنے کی کوشش کرنے لگی۔ میں کمرے کے وسط میں کھڑی تھی۔ السلام علیکم، کسی نے عین عقب سے کہا۔ میں یکدم پلٹی، پھر سلام کرنے والے شخص کو دیکھ کر جیسے میں پتھر کی ہو گئی۔ تم علی ہو نا؟ میں نے حیرت سے کہا۔ اس کی نیلی آنکھیں آج بھی نیلی تھیں لیکن اداس اور سوجی ہوئی، جیسے بہت روئی ہوں۔ لباس بے شکن لیکن چہرے پر بہت زیادہ سنجیدگی تھی۔ میں صوفے پر ڈھہ سی گئی۔ اتنا وقت بیت گیا، آپ نے جا کر خبر ہی نہ لی۔ 20 سال بعد آپ پاکستان آئیں۔ آپ ایک وعدے کی زنجیر میں باندھ کر ہمیں بھول ہی گئی؟ وہ افسردگی سے پوچھ رہا تھا۔ کون سے وعدے کی زنجیر؟ میں نے سوچا۔ ان سے کہنا ہماری خالہ کہہ رہی ہیں، مکرنا جانا، بھول نہ جانا، ہمارا انتظار کرنا، زندگی بھر محبت کرنا، اور خبردار جو کسی سے بھی ہمارے علاوہ شادی کی۔ میرے ذہن میں ایک چماکا سا ہوا۔ علی آپ؟ جی صوبیا، میں آپ کو بھولا نہیں۔ جس لمحے آپ کہہ رہی تھی تو میں آپ کے ہر جملے کے جواب میں کہہ رہا تھا اسما لینا۔ آپ مجھے بھول گئیں، اپنی زندگی میں مگن ہو گئیں، بچوں کی پرورش میں سب باتیں فراموش کر بیٹھیں اور مجھے آپ بالکل بھول گئیں۔ وہ بے حد دکھی ہو رہا تھا۔ میں برسوں سے تنہا صرف ایک ملاقات کے لیے ترستا رہا، وہ رو دینے کو تھا۔ میری آنسو میری ہتھیلیوں کو بھگونے لگے۔ روئے نہیں، نہ میں پہلے آپ کو روتا دیکھ سکتا تھا اور نہ آج۔ ٹھہریے۔ وہ اٹھ کر اندر چلا گیا۔ چند لمحوں کے بعد وہ ایک فائل لے آیا۔ مجھے ان سرسراتے سانپوں سے بالکل ڈر نہیں لگ رہا تھا جو پھن پھیلائے بیٹھے تھے۔ مجھے وہ سرگوشیاں بھلی لگ رہی تھیں جو فضا میں سنائی دے رہی تھیں۔ میں علی کو دیکھ کر سوچ رہی تھی، یہ دنیا میں وہ واحد میرا اپنا ہے جو کبھی میرا اپنا نہیں ہو سکتا۔ آج میں مطمئن تھی، میں اپنے خیر خواہوں میں تھی۔ یہ کیا ہے؟ یہ اس مکان کے کاغذات ہیں۔ یہ گھر میں نے خریدا تھا، میں آپ کو واپس کر رہا ہوں۔ کیوں؟ میرے لیے بس یہی کافی ہے۔ اس نے رومال کی بندی چھوٹی سی پوٹلی کھولی اور میں حیران رہ گئی۔
اس میں میری ٹوٹی چوڑیاں، میری ایک پازیب اور میرا نماز کا دوپٹہ رکھا تھا۔ بس یہ بہت ہے۔ وہ مسکرایا۔ تم نے شادی نہیں کی؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، میں نے محبت کی ہے، اس نے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا۔ بس ایک خواہش ہے، تم اس گھر میں واپس آ جاؤ۔ اور پھر ہوا نارمل ہو گئی، سانپوں کی پھنکاریں ختم، میں جیسے خواب سے جاگ اٹھی۔ وہاں نہ کم خواب کے پردے تھے، نہ ہی کوئی صوفہ۔ میں اپنے گھر میں کھڑی تھی۔ وہ ایک پوسیدہ گھر کی شکل میں اسی حالت میں تھا جیسا میں چھوڑ کے گئی تھی۔ میز پر فائل کے صفحات پھڑ پھڑا رہے تھے۔ وہاں کوئی نہیں تھا، صرف میں تھی، صرف میں۔ 10 سالوں سے میں اس گھر میں رہتی ہوں۔ میرے سب بچے امریکہ سیٹل ہو گئے ہیں۔ علی اس دن کے بعد مجھے کبھی نظر نہیں آیا۔ مالی طور پر میں بہت مستحکم ہوں۔ میرے میاں کافی کچھ اثاثہ چھوڑ کر گئے، اس کے باوجود ہر مہینے کی پہلی تاریخ کو ایک معقول رقم میرے تکیے کے نیچے میری منتظر ہوتی ہے۔ علی دوبارہ نظر نہیں آیا، لیکن آج بھی جب بھی میں گھر میں اکیلی ہوتی ہوں تو ایک کالا ناگ میرے آگے آگے چلتا رہتا ہے جو کسی کو نظر نہیں آتا، اور مجھے اس کے ساتھ جانے کی اتنی عادت پڑ گئی ہے کہ جس دن وہ نہیں ہوتا میں گھر سے باہر نہیں جاتی۔ ناظرین، مجھے امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر کہانی پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجئے گا۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سچی کہانیاں سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو لازمی سبسکرائب کیجئے اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بھی ٹائم پر ملتی رہے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔